बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वसीम अकरम गिरेवाल आज आपके लिए एक नई बुक की समरी के साथ हाजिर हैं। आज की किताब है द चिकन सूप फॉर अनसिंकेबल सोल। टाइटल आपको इसका थोड़ा मुनफरद लगता होगा। नाजरीन, इस किताब की समरी बनाना तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि ये किताब छोटी छोटी 101 मोटिवेशनल रियल लाइफ स्टोरीज पर मबनी है। इसमें 101 ऐसे लोगों की कहानियाँ बयान की गई हैं जिनको ज़िंदगी में बड़े बड़े चैलेंजेस आए और वो इनके साथ किस तरह से निपटे। तो आज की इस समरी के अंदर हम इस किताब में से 2 बेस्ट स्टोरीज़ की आपके साथ समरी लेके आए हैं। तो यकीनन आप इससे बहुत सीखेंगे। अगर आप मज़ीद इस किताब में से कुछ स्टोरीज़ की समरी सुनना चाहेंगे तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर राय दीजिएगा, हम उस पर मज़ीद समरी बना के आपके साथ शेयर करेंगे। चलते हैं समरी की तरफ। द चिकन सूप फॉर अनसिंकेबल सोल। हेलो दोस्तों, मैं आज आपके साथ चिकन सूप फॉर द अनसिंकेबल सोल बुक में से चंद इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करूंगा। इस बुक ने बहुत से लोगों की मेजर लाइफ प्रॉब्लम सोल्व की हैं। दरअसल प्रॉब्लम ही सोल्व नहीं की, बल्कि कई लोगों की जान भी बचाई है जो बिल्कुल उम्मीद खो बैठे थे। वैसे तो इस बुक में बेशुमार छोटी छोटी इंस्पिरेशनल स्टोरीज हैं, मगर मैं आपके साथ 2 स्टोरीज ही शेयर कर सकूंगा। आई होप ये वीडियो आपकी काफी हेल्प करेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट, नेवर गिव अप। नेपोलियन हिल कहते हैं कि अच्छी अपॉर्चुनिटी हमेशा थोड़े वक्त की शिकस्त या बदकिस्मती की शक्ल में ही मिलती है। डॉक्टर ने जैसन को एमआरआई के बाद बताया कि वो अपनी बाकी की लाइफ व्हीलचेयर पर गुजारेगा और इस बीमारी की वजह से शायद वो अपनी आईसाइट और अपनी बॉडी के लोअर पार्ट से महरूम भी हो सकता है। ये सुनकर जैसन की वाइफ को एक बड़ा धचका लगा, क्योंकि डॉक्टर ने ये भी कहा था कि अब कोई उम्मीद भी नहीं लगाई जा सकती। जबकि जैसन अभी 27 साल का था और वो अपनी लाइफ में अभी बहुत कुछ करना चाहता था, मगर उसकी वाइफ एमी खुद को रोक ना पाई और जैसन को गले लगाकर रोने लगी। जब वो वहां से जा रहे थे तो रास्ते में जैसन ने बताया कि वो 14 साल का था जब से वो अपने डैड की कंस्ट्रक्शन कंपनी में उनके साथ काम कर रहा है, जहां उन्होंने बड़ी बड़ी इमारतें भी तैयार की। बेशक ये काम करना उसे भी बहुत अच्छा लगता था। इसके बाद उसने एमी को घर पे उतारा और खुद चर्च में जाकर बैठ गया, तो उसे अपने बचपन के हसीन लम्हात याद आने लग गए, जिससे उसकी आंखें भर गईं और वो खुदा से दुआ करने लगा कि प्लीज गॉड, मुझे मेरे लिए नहीं मेरी फैमिली के लिए इस बीमारी से लड़ने की ताकत दे। वो साथ साथ कह के लगाकर रो भी रहा था। उसे यकीन था कि खुदा उसकी दुआओं का जवाब जरूर देगा। तो उसके चंद हफ्ते बाद एक लोकल न्यूज़पेपर के स्पोर्ट्स सेक्शन में फुटबॉल कोच जिसका नाम टेलर था, उस पर एक आर्टिकल प्रिंट हुआ जिसने सेम जैसन वाली एमएस डिजीज को ओवरकम किया था अपनी डाइट को स्ट्रिक्ट करके। और आखिरकार उसे कोई ऐसा शख्स मिल ही गया जो इस डिजीज और फील्ड्स में से पहले गुजर चुका था। तो जैसन टेलर को मिला और उन्होंने घंटों बातें की कि कैसे वो एक्सरसाइज करे और कौन कौन से विटामिन और सप्लीमेंट्स को यूज करे। मगर टेलर के वो चंद अल्फाज उसके कानों में बहुत देर तक गूंजते रहे, जो उसने आखिर पर कहे थे कि तुम कर सकते हो जैसन, बस कभी भी हार मत मानना। तो जैसन ने उस डाइट और एक्सरसाइज को फॉलो करना शुरू कर दिया जो खास तौर पर एमएस पेशेंट के लिए बनाई गई थी। इसके बावजूद उसे काफी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा था, मगर उसकी वाइफ ने हमेशा उसका साथ दिया था उसके मुश्किल हालात में भी, जिस वजह से वो डॉक्टर्स को गलत साबित करता हुआ जल्द ही ठीक होने लगा था और आखिरकार वो अपने लिए एक नया गोल सेट करने के लिए तैयार था। उसने अब सोचा था कि वो एक नेचुरल बॉडी बिल्डर बनेगा, मगर वो काफी कमजोर था। फिर भी वो हफ्ते के 6 दिन सख्त मेहनत करने लगा। उसका गोल था कि वो बॉडी बिल्डिंग कंटेस्ट में हिस्सा ले सके। और कई महीनों की मेहनत के बाद जैसन ऑडिटोरियम में गया जहां कॉन्टेस्ट था, वहां अपनी बॉडी शो ऑफ की और बाकी गेम्स भी दिखाई। जैसन की फैमिली और फ्रेंड्स भी वहां मौजूद थे। तो जब जजेस ने रिजल्ट अनाउंस किया तो जैसन की ओवरऑल 6th पोजीशन आई। ये सुनते ही वो और उसकी फैमिली खुशी से झूम उठी। उसकी फैमिली और दोस्त उसके लिए सबसे ज्यादा तालियां बजा रहे थे। तो वहां से वापसी पर वो एक रेस्टोरेंट में गए। फिर वहां जैसन के डैड उसके पीछे खड़े हुए और अपने दोनों हाथ उसके कंधों पर रखे और कहने लगे कि मुझे फख्र है कि जैसन मेरा बेटा है और ये सबसे बेस्ट है, बिकॉज तब अगर ये अपनी लाइफ से मायूस हो जाता तो आज ये हम में नहीं होता और ये पोजीशन भी कोई और ले जाता। मगर इसने हार नहीं मानी और उस बीमारी से लड़ा ही नहीं, बल्कि डॉक्टर्स को भी गलत साबित किया और मुझे कोई शक नहीं कि मेरा बेटा नंबर 1 है। फिर उसके डैड ने कहा, हम अपने बिजनेस में फाउंडेशंस बनाते हैं, मगर मुझे तुम्हें एक चीज बताने दो कि जिंदगी में असल बुनियाद हमेशा हमारी फैमिली होती है। इसके बाद उसने अपने डैड को जोर से गले लगाया। इस वक्त उसकी वाइफ के चेहरे पर खुशी की लहर आ गई, जो आम खुशी नहीं थी, और उससे अपने वालिद के अल्फाज हमेशा याद रहे। उसे पता था ये कभी मुमकिन नहीं हो सकता था अगर वो हार मान लेता। तो दोस्तों, इस रियल लाइफ स्टोरी से हमें लेसन मिलता है, जैसे कि अगर हम कोई काम करते हैं और उसमें वक्त से पहले हार मान लेते हैं तो हम वो वंडरफुल रिजल्ट्स नहीं देख पाते जो थोड़ा सा और परसिस्टेंस रहने से मिल सकते थे। और कैसे अगर हम अपनी लाइफ की एक ऑब्स्टेकल को ओवरकम कर लें और डटकर खड़े हो जाएं तो हम सब कुछ आसानी से कर सकते हैं, सिर्फ तब अगर हम कभी भी हार ना माने। सेकंड स्टोरी है डेयर टू इमेजिन।
جب میں پیدا ہوئی تو ڈاکٹرز نے کہا میں اپنی زندگی میں کبھی نہیں چل سکوں گی، اور میری ماں نے مجھے کہا میں چل سکتی ہوں، اور میں نے اپنی ماں پر یقین کیا۔ ایسا کہنا ہے دنیا کی سب سے تیز عورت ولما روڈولف کا، جنہوں نے 3 بار اولمپکس میں گولڈ میڈل جیتا۔ ایک انٹرویو میں وہ بتاتی ہیں کہ لوگوں کو لگتا ہے میں نے اولمپکس میں کمپیٹ کیا کیونکہ میں ہمیشہ سے ایک کامیاب ایتھلیٹ تھی، جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ میں نہ تو بہت زیادہ تیز اور نہ تو زیادہ طاقتور تھی، اور نہ ہی میں نے اولمپکس میں آنے کے لیے اپنی کسی نیچرل ابیلٹی کو ڈیولپ کیا۔ البتہ اولمپکس تک جانا میری ضد ضرور تھی۔ میرا سفر کچھ ایسا تھا، مجھے یاد ہے جب میونچ میں 1972 کے اولمپکس ہوئے تھے تو وہاں ایک انسیڈنٹ میں میرے گھٹنے میں انجری ہوئی، جس سے میرے اینکل ساتھ جڑ گئے تھے اور میرا کافی حوصلہ بھی ٹوٹ گیا تھا۔ کافی وقت لگا ریکور ہونے میں، مگر میں نے ہار نہیں مانی، میں واپس لڑتی رہی اور ٹریننگ بھی کرتی رہی۔ پھر 1976 میں یو ایس ٹیم مونٹریل میں کوالیفائی کیا تو وہاں میری 13th پوزیشن آئی، جس سے میں کافی خوش تھی اور مجھے پتا تھا میں اسے اور بھی اچھا کر سکتی ہوں۔ میں نے پھر کالج کو ٹیمپریریلی چھوڑ دیا اور سال کے ہر دن 24 گھنٹے ٹریننگ کرنے لگی، جس سے مجھے کافی امید تھی کہ میں 1980s کے اولمپکس میں بھی گولڈ میڈل لے آؤں گی۔ 1979 میں نے پوری سخت محنت کرنی شروع کر دی، اپنا پورا فوکس 1980 اولمپکس میں ڈال دیا، مگر افسوس کہ اسی سال نومبر میں میرا کار ایکسیڈنٹ ہوا، جس میں میری ریڑھ کی ہڈی بری طرح سے ڈیمیج ہو گئی۔ ڈاکٹرز کو بھی صحیح طرح سے پرابلم نہیں پتا تھی، اسی لیے مجھے اپنی ٹریننگ روکنی پڑی، اور تب ہر کوئی میرے پاس افسوس کرنے آ رہا تھا اور میرے لیے سوری فیل کر رہا تھا۔ ہر کسی کو مجھ پر ترس آ رہا تھا سوائے ایک شخص کے، میرے، کیونکہ مجھے عجیب لگ رہا تھا کہ میں اس ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اپنی ٹریننگ روک دوں۔ مجھے ہر صورت میں اپنا خواب پورا کرنا تھا، اور اسی وجہ سے میں نے خود سے ایک بات کہنی شروع کر دی کہ میں روز بروز ٹھیک ہو رہی ہوں، میں اولمپکس ٹرائلز میں ٹاپ 3 پوزیشن میں آؤں گی، اور یہ بات میرے دماغ پر بری طرح سے سوار ہو گئی۔ مگر ڈاکٹرز کو میرے ٹھیک ہونے کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی تھی، کیونکہ انہیں پرابلم ہی فائنڈ آؤٹ نہیں ہو رہی تھی۔ میں ابھی بھی بہت درد محسوس کرتی تھی، اور چلنا تو دور میں خود بیٹھ بھی نہیں سکتی تھی۔ تو میں نے خود کی 100 میٹر ہرڈل، شارٹ پٹ، ہائی جمپ، لانگ جمپ اور 200 میٹر سپرنٹ کی اپنی سارے ٹیپس کی ریکارڈنگ دیکھنا شروع کر دی۔ جب بھی بور ہونے لگتی تو سلو موشن میں دیکھتی۔ میں نے کئی ہزار مرتبہ اپنی ریکارڈنگز دیکھی۔ میں انہیں دیکھتی، آبزرو کرتی، اور باقی کے وقت میں صوفہ پر لیٹتی ہوئی خود کو کمپیٹ کرتے ہوئے امیجن کرتی۔ بہت سے لوگ میری حالت اور میری سوچ کو دیکھ کر مجھے پاگل سمجھنے لگ گئے تھے۔ اس کے باوجود میں نے ایسی پوزیشن میں بھی اپنی بیسٹ ٹریننگ کی، اور پھر آخر کار ڈاکٹرز کو ڈیزیز کی وجہ مل ہی گئی، اور پھر کورس کے کچھ دنوں بعد میں چلنے لگ گئی، مگر اب بھی ٹریننگ نہیں کر سکتی تھی۔ اسی لیے میں کافی دنوں تک خود کو کمپیٹ اور کوالیفائی کرتی ہوئی امیجن کرتی رہی، مگر امیجن کرنا واقعی ہی کافی تھا جس سے میں اولمپکس ٹرائل میں ٹاپ 3 پوزیشن میں آ سکتی۔ پر مجھے خود پر یقین تھا میں کر سکتی ہوں، اور جب اولمپکس کا وقت کافی قریب آ گیا تھا تب تک میں بھی ٹھیک ہو چکی تھی، اور میں نے دوبارہ سخت محنت کرنی شروع کر دی اور اپنا سارا فوکس ایک جگہ پر کر دیا۔ پھر آخر وہ دن آ ہی گیا جس دن کا بے صبری سے انتظار تھا۔ جب گیم ہوئی تو اس کے بعد میں نے لاؤڈ اسپیکر پر اپنا نام سنا، جس سے میرے چاروں طرف خوشی کی لہر پھیل گئی۔ یہ بالکل ویسا تھا جیسا میں امیجن کرتی تھی، اور 1980 اولمپکس پینتھالون میں میری 2nd پلیس اناؤنس ہوئی۔ مجھے امید ہے دوستو اس سٹوری سے آپ کو بھی کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا کہ کیسے ہر وقت کو پروڈکٹیولی یوز کرنا ہے، اور کیسے ہر سچویشن میں اپنا بیسٹ دینا ہے۔ اور اگر ہم ٹھان لیں کچھ کرنے کی اور خود کو اس پوزیشن پر امیجن کرتے رہیں تو ہمیں دنیا کی کوئی طاقت وہاں پہنچنے سے نہیں روک سکتی، اگر ہم ہار نہ مانیں تو۔ دوستو اگر آپ اس بک سے ایسی اور بھی ریئل لائف سٹوری سننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں بتا دیں، لائک کریں اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی، اس ویڈیو کو شیئر کریں جنہیں اس ویڈیو کی ضرورت ہے، اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کریں جس سے آپ کو ایسی اور بھی سیلف امپروومنٹ ویڈیوز کی سمری ملتی رہے۔ اینڈ ایٹ لاسٹ تھینکس فار واچنگ۔ کیسی لگی آپ کو یہ سمری؟ تو جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ کتاب واقعی میں ہی لوگوں کی زندگیاں بدلنے والی کتاب ہے، بلکہ زندگیاں بچانے والی کتاب ہے۔ تو جیسے میں نے شروع میں کہا تھا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کتاب میں سے مزید سٹوریز کی آپ کے ساتھ سمری شیئر کی جائے تو ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیے گا، تو ہم اس پہ مزید سمریز بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔